It was based on misinformation and confusion, and they apologized for it. पर एक आपकी तनकीद सुन लीजिए काफी हमारा लंबी होगी। हमारा सवाल सुन लीजिए। अब यहाँ ये assumption छुपी हुई कि मैंने करवाया। मैडम ने कहा कि मैं मिलना चाहती हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ कि मैं confusion दूर करूँ। जी सर, मुझे जवाब देने का मौका दें, हम मुझसे आर्ग्यू कर रहे हैं। They gave it in written that there is no Quranic verse on the kurta. On ground उस खातून की जो ज़िंदगी है वो इचरा इंसिडेंट पे ख़त्म नहीं हो गई। There was zero involvement of police in making the woman say anything. Basically मकसद खातून की sanctity, इज्जत और self respect को protect करना। मेरा नाम यासिर शमून खान है, आप देख रहे हैं नई बात डिजिटल। शहर लाहौर की बेटी की इज्जत बचाने वाली खातून पुलिस ऑफिसर एएसपी गुलबर्ग सईदा शहर बानो नकवी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। नाज़रीन, आइए इनसे जानते हैं। ये एक बड़ा ही अनोखा सा वाक़या था। मजहबी इंतशार पसंद एक माइंड सेट एक खातून के लिबास को देखकर बरहम हो जाता है, उसे रोकता है, जबकि ये बड़ी अचंभे की बात है। और फिर उस इतने बड़े हजूम को कंट्रोल करना ये फ़र्द वाहिद का एक काम था, और वो शहर बानो नकवी हैं। आज के प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। ये बड़ा मुश्किल काम था। बच्चियाँ जब इस तरह मोब उनको घेर लेता है और एक मज़हब का आड़ लेकर, और हम अपनी कोई एजुकेशन भी ना रखते हों, और फिर इश्तियाल पसंदी भी, और ये सारा कुछ आपको कब 15 हुई, किसने कॉल की, कैसे पता चला ये सारा इशू का? बेसिकली वायलेंस तो किसी भी नेचर का हो सकता है। बिफोर वी गेट टू द मेन पॉइंट, वायलेंस तो पॉलिटिकल भी हो सकता है, सियासी भी हो सकता है, सोशल इशू की वजह से भी हो सकता है, रिलीजियस भी हो सकता है। वायलेंस इज़ वायलेंस एट द एंड ऑफ द डे। तो उसको ये रंग दे देना कि सिर्फ मज़हब के नाम पे हो सकता है, वो ज़रूरी नहीं है। हर तरह का मॉब जो है वो डेंजरस है, और हर तरह का मॉब जो है उससे बचने की ज़रूरत है। अच्छा, जहाँ तक इस पर्टिकुलर इंसिडेंट का ताल्लुक है, तो 130 के ऊपर कॉल होती है। कॉलर जो है वो अनोनिमस रहता है। बताया ये जाता है कि खातून को पाकिस्तानी चौक इचरा में घेर लिया गया है। ठीक है। और वो इसलिए घेरा गया है क्योंकि उसके कपड़ों पे नाउज़ुबिल्लाह उन्हें लगा है कि कोई अरबी के कुछ ऐसी चीज़ें लिखी हुई रिलीजियस हैं। वर्सेस लिखे हैं। ओके। जी, तो ये इंसिडेंट है। तो जब आप वहाँ पर पहुँची तो वहाँ पर लोग तो बड़े इश्तियाल में थे। हमने देखा कि वहाँ पर आपको उनको बाकायदा तौर पे सेटिस्फाई करना पड़ा, उनको अपने कॉन्फिडेंस में लेना पड़ा। ये एक बड़ी डिफ़िकल्ट जॉब थी। वो कैसे आप हैंडल कर पाई? वो अचानक जहन में आ गया, या पहले जाते हुए आप मेंटली तौर के ऊपर प्रिपेयर थी? बेसिकली सर्टेन एसओपीज हैं जो बंदा फॉलो करता है इन सच सिचुएशंस, कंसीडरिंग इट हैज़ ऑलरेडी बीन मेंशन्ड मल्टीपल टाइम्स एंड दैट वी हैव डेल्ट विद सच मॉब्स ऑलरेडी। तो वो पॉलिटिकल भी थे, सोशल भी थे, रिलीजियस भी थे। तो उसके अंदर यही बात होती है कि 3 चीज़ें ना हो। सबसे पहले कि कोई लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट ना हो। पीएसएल वाज अबाउट टू गो ऑन, घंटे बाद हमारा पीएसएल का मैच था, इंटरनेशनल ब्रॉडकास्टर्स आए हुए, मेन फिरोजपुर रोड ब्लॉक ना हो। सबसे पहला कंसर्न ये था, अगर हम लोग लोएस्ट से हाईएस्ट पे जाएं। सेकंड कंसर्न जो था वो ये था कि किसी का माली नुकसान ना हो। बिल्कुल ठीक है, दुकानों का नुकसान ना हो, लोग उनकी तोड़ फोड़ ना शुरू कर दें। आखिरी और सबसे चीफ और सबसे इंपॉर्टेंट कंसर्न ये था कि किसी का जानी नुकसान ना हो। जानी नुकसान। These are the three basic SOPs that we have to follow. अल्हम्दुलिल्लाह उसके आपने उसे लिए, फुलफिल उसकी किया। एग्जीक्यूशन के लिए, उसको इंश्योर करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो होती हैं वो 3 होती हैं। वो ये है कि सबसे पहले तो आप डायलॉग इनिशिएट करें, मॉब के पास जाएं। बिल्कुल ठीक है, बिकॉज यू नीड अ लॉजिक, वॉइस ऑफ रीजन एंड लॉजिक। सेकंड चीज़ ये, आप वो एलिमेंट आइडेंटिफाई करें जो आपको लगता है कि शरारती है, जो एग्जैसरबेट कर रहा है सिचुएशन, उसको निकाल दें, आइसोलेट कर दें। थर्ड चीज़ ये है कि आप इंश्योर करें कि जो इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर्स हैं, जिसकी सोसाइटी या कम्युनिटी लोकल बात सुनती है, उनको आप ऑन बोर्ड ले आएँ, और उधर उनकी प्रेजेंस की वजह से चीज़ें जो हैं वो बहुत बेहतर तरीके से हैंडल हो जाती हैं। सो दीज आर द बेसिक 3 SOPs दैट वन नीड्स टू फॉलो व्हेन इट कम्स टू द कंट्रोलिंग ऑफ द मॉब। शहर बानो, इसमें एक बड़ी चीज़ है जो तशनगी पैदा करती है, और बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं। जब ये बात आप ऑफिस उनको ले आई, उन मोहतरमा को, और ये पता भी चल गया कि कोई ऐसी चीज़ नहीं लिखी हुई, तो वो जो कंप्लेनेंट थे वो भी आए, तो फिर उनसे एक्सक्यूज़ करवाने की उस मोहतरमा से क्या जवाब बनता था? क्या ये तमाम ख़वातीन के लिए एक अलमिया नहीं कि अगर वो इस मॉब में आ जाती हैं, और क्यों बिल्कुल एक मुजरम बन के साइड के ऊपर एक, सुन लीजिए हमारा सवाल सुन लीजिए। साइड में एक मौलवी साहब बैठे हुए थे, इधर भी एक मौलवी साहब बैठे थे, 2 यहाँ पर खड़े थे, और वो सिमटी हुई बैठी थी, घबराई हुई बैठी थी। उस वीडियो में साफ नज़र आ रहा है। मैं चाहता हूँ कि आप उसके ऊपर भी रोशनी डालें कि जहाँ पर इतना सब कुछ खूबसूरत और मैनेज हो गया, तो यहाँ पर आकर कहाँ कबाहत रह गई? अच्छा, तो पहली बात ये कबाहत रही नहीं, ये असम्पशन है आपकी। नहीं, मैंने देखा। हाँ, पर्सपेक्टिव है ना, वो नजर आ रहा था। जी, आपका पर्सपेक्टिव है, आपको नजर आ रहा है। नहीं, सबको नजर आ रहा है। चलें, सबको नजर आ रहा है, वो विजुअल में मौजूद है। अच्छा,
بات یہ ہے کہ واٹ ون نیڈس ٹو انڈرسٹینڈ از کہ پولیس کا جو رول ہے ساری سچویشن میں، پولیس کا رول جی وہ سمجھنا ضروری ہے. آپ نے یہ کہہ دیا کہ یہ کروانا کیوں ضروری تھا، اس کے اندر جاننا یہ چیز چاہتے ہے. جی بالکل آپ نے کہہ دیا. اب یہاں یہ ازمپشن چھپی ہوئی کہ میں نے کروایا. بالکل نہیں آپ نے نہیں کرایا، آپ نے نہیں کرایا. ہاں جی ایگزیکٹلی. ہم اس بات کو بالکل ایگری نہیں کرتے. اونلی سچویشن جو ہے جس کے اندر پولیس کا رول تھا وہ یہ تھا لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ نہ ہو، مالی نقصان نہ ہو، جانی نقصان نہ ہو، خاتون کی سینکٹٹی، سیلف رسپیکٹ اور عزت جو ہے وہ بچی رہے اور اس پہ کوئی حرف نہ آئے. خاتون کو آفس کے اندر بھی. جی سر مجھے جواب دینے کا موقع دیں، ہم مجھ سے آرگیو کر رہے ہیں. ہم لوگ خاتون کو جب پولیس اسٹیشن لے آئے ہیں وہ آفس کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں. وی میڈ ہر چینج ہر کلوتھس، شی واز پرفیکٹلی فائن. اوکے. جن لوگوں کا آپ ذکر کریں جن کو آپ نے کمپلیننٹ کہا ہے، بیسکلی دے ور دا ریپرزینٹیٹیوز آف دا موب. اوکے. دا موب چوز دوز پیپل کہ Okay. یہ لوگ دیکھیں گے کرتا اینالائز کریں گے کہ کیا اصل میں اس پہ عربی حروف لکھے ہوئے ہیں یا نہیں لکھے ہوئے. ٹھیک ہے، انہوں نے کہا جی نہیں لکھے ہوئے، ہم چاہتے ہیں کہ ہم خاتون سے مل لیں اگر آپ اجازت دیں. ہم نے خاتون کی کنسینٹ لی، خاتون کے پاس گئے، ان سے پوچھا میڈم آپ ان سے ملنا چاہتی ہیں؟ انہوں نے کہا میں ملنا چاہتی ہوں کیونکہ میں خاتون کے کنسرن کے ساتھ یہ بڑا ضروری تھا جاننا. ویری گڈ. کنسینٹ لی. میڈم نے کہا کہ میں ملنا چاہتی ہوں کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ میں کنفیوژن دور کروں. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک. میڈم کی کنسینٹ سے اور ان لوگوں کی کنسینٹ سے ملاقات ہوئی. ویڈیو کو اگر غور سے دیکھا جائے تو پولیس کا جو رول رہا ہے وہ یہ رہا ہے کہ جی یہ انسیڈنٹ ہے، میڈم آپ سے یہ بات کرنا چاہتی ہیں اور باقی بات ہوگی. اور بعد میں انہوں نے بات کی ہے دیر واز زیرو انوالومنٹ آف پولیس ان میکنگ دا وومن سے اینی تھنگ، اوکے. اینڈ زیرو انوالومنٹ آف دا پولیس ان میکنگ دی ادر پارٹی سے اینی تھنگ. دے گیو اٹ ان ریٹن that there is no Quranic verse on the kurta. It was based on misinformation and confusion and they apologized for it. انہوں نے ریٹن کے اندر اچرا تھانے میں جمع کروایا. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، تو یہ انٹائر سٹوری ہے. اور ہائنڈ سائٹ میں اگر دیکھا جائے تو شمون صاحب یہ کہنا بڑا آسان ہوتا ہے. آپ کا سوال بڑا اچھا ہے کہ بلٹ پروف جیکٹ پہن کے جانی چاہیے تھی، نہیں جانی چاہیے تھی، ہیلمٹ پہن کے جانا چاہیے تھا، ریٹ پہ نہیں جانا چاہیے تھا، اس دیوار سے ٹاپنا چاہیے تھا، اس دیوار سے نہیں ٹاپنا چاہیے تھا. ہائنڈ سائٹ میں چیزیں بڑی اچھی لگتی ہیں. آن گراؤنڈ اس خاتون کی جو زندگی ہے وہ اچرا انسیڈنٹ پہ ختم نہیں ہو گئی. اس نے 30 40 50 اللہ نے جتنی اس کی زندگی لکھی ہے اس نے زندہ رہنا ہے. وہ کسی کی بیٹی ہے، ماں ہے، خود ایک شخص ہے، انڈیویجول ہے. کل کو الزام اتنا بڑا تھا کہ جواب دینا ضروری ہے. ایگزیکٹلی. کل کو اس نے کے پی بھی جا سکتی ہے، ساؤتھ پنجاب جا سکتی ہے، سینٹرل پنجاب جا سکتی ہے، ڈی جی خان جا سکتی ہے، کسی لٹریٹ آدمی سے مل سکتی ہے، کسی الٹریٹ آدمی سے مل سکتی ہے. اس نے روز ڈیلی زندگی گزارنی ہے، سڑک پہ چلنا ہے، اسکول جانا ہوگا بچے کو لینے کے لیے، شاپنگ پہ جانا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو آپ نے اپنی سوسائٹی کی ریالٹیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے پوری آڈینس کو کیٹر کرنا ہے نا، کہ زیرو کنفیوژن رہے کہ خاتون پتہ نہیں کیا مینٹیلٹی ہے، زیرو کنفیوژن رہے، یہ بھی ازمپشن ہے، زیرو کنفیوژن رہے کہ خاتون کا رول جو کیا تھا وہ سامنے آ جائے. بیسکلی مقصد خاتون کی سینکٹٹی، عزت اور سیلف رسپیکٹ کو پروٹیکٹ کرنا تھا. مفروضوں کے اوپر زندگی قطن نہیں گزرتی، حقیقت کو عیاں کرنا پڑتا ہے. شہر بانو نقوی نے جس طرح بہت ہی خوبصورت انداز میں اس سارے معمے کو حل کیا، بلکہ ایک بیٹی کی عزت بچائی اور بہت سارے لوگوں کو ایک غلط مائنڈ سیٹ ڈیلیور کرنے سے بھی روک دیا، وہاں پر یہ بات بھی ثابت کر دی کہ وطن عزیز پاکستان کی چاہے کوئی بیٹی ہو یا بیٹا ہو، اگر کوئی ایسی حرکت ہو جاتی ہے جہاں بڑے سوال اٹھتے ہیں وہاں جواب دینا ضروری ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.